डबल आर के मोजिज दोस्तों, मैं हूं रिजवान रजी और आप देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, सऊदी अरेबिया के मुकद्दस शहर मदीना से लगभग 350 किलोमीटर की दूरी पर मकबरों और खंडरों से भरपूर एक तारीखी शहर मौजूद है। एक ऐसा शहर के जिसके वैसे तो बहुत सारे नाम हैं, मगर फिर भी जो सबसे मशहूर नाम है वो दरअसल मदाइन सोहलिया है। यानी बहुत सारे लोग इसको मदाइन सोहलिया के नाम से जानते हैं। वैसे सोहलिया की कहानी भी हमारी दुनिया में पाए जाने वाले मोहनजोदाड़ो और पथरा शहरों जैसी है। यानी इस शहर की गिनती भी आज से हजारों साल पहले न सिर्फ दुनिया की सबसे खुशहाल, अमीर और ताकतवर शहरों में हुआ करती थी, बल्कि यहाँ पर हजारों की एक बड़ी तादाद में लोग आबाद हुआ करते थे। ऐसे लोग के जिनके बारे में ये भी कहा जा सकता है कि वो अपने दौर के हिसाब से हद से ज़्यादा एडवांस हुआ करते थे। क्योंकि आज के दौर में यानी हजारों साल गुजर जाने के बाद भी अगर आप लोग इस बस्ती में जाएंगे तो इस बस्ती में मौजूद जो बाकियात है यानी कि जो स्ट्रक्चर्स हैं, इनको देखकर आप लोग के होश उड़ जाएंगे। जिस काबिलियत और हुनरमंदी के साथ इन लोगों ने ऊंचे ऊंचे और बड़े बड़े पहाड़ों को काट कर अपनी खूबसूरत इमारतें बनाई हैं, खूबसूरत मकबरे बनाए हैं, इनको देखकर तो आज के दौर में भी हर इंसान का मुंह न सिर्फ खुला का खुला रह जाता है, बल्कि हर इंसान यही चीज कहने पर मजबूर हो जाता है कि ये चीज तो उस दौर में थी कि जो कि उस दौर में तो हमारी दुनिया ना एडवांस थी और ना ही टेक्नोलॉजी हुआ करती थी, और ये तो हजारों साल पहले इस तरह से बना दी गई है कि आज के दौर में भी बनाना इसको एक बड़ा मुश्किल काम है। मगर दोस्तों, अब सवाल यही है कि आखिर इस शहर में रहने वाले लोगों के साथ हुआ क्या था, इस शहर की हिस्ट्री क्या है, आखिर क्या वजह है कि जो शहर अपने दौर में दुनिया का सबसे ताकतवर और अमीर शहर माना जाता था वो आज पिछले सैकड़ों सालों से बिल्कुल वीरान पड़ा है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग यही सब को जानने की कोशिश करते हैं। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जब इस्लाम के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बार इस शहर के पास से गुजर हुआ था तो इन्होंने आखिर अपने साथियों यानी सहाबा से ऐसा क्या कहा था कि जिसकी वजह से आज तक कोई भी मुसलमान इस शहर में कदम रखने से पहले 1000 बार सोचता है, बल्कि डर की वजह से कभी शहर में घुसने की जुर्रत भी नहीं करता। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि दरअसल इन सारी बस्तियों का ताल्लुक अल्लाह के एक मशहूर पैगंबर यानी कि हजरत सोहलिया अलैहिस्सलाम से है। इस इलाके में आज से लगभग 5000 साल पहले कौम समूद नाम की एक जमात रहा करती थी। इस जमात के जो लोग हुआ करते थे वो न सिर्फ हद से ज्यादा ताकतवर हुआ करते, बल्कि इनकी उम्रें भी काफी ज्यादा हुआ करती थी। पत्थरों को तराश कर इमारत बनाने में ये लोग माहिर हुआ करते थे। यही वजह है कि आज से हजारों साल पहले इन लोगों के हाथों से तराश कर बनाई गई वो इमारतें आज तक मदाइन सोहलिया नाम की अरब की इस बस्ती में देखी जा सकती हैं। दोस्तों, इस दौर में इस इलाके में हद से ज्यादा कुएं होने की वजह से पानी की भी कोई कमी नहीं थी और जमीन की जरखेज होने की वजह से इनकी फसलें भी खूब अच्छी हुआ करती थी। यही वजह थी कि इन लोगों की ये बस्ती इस दौर में न सिर्फ दुनिया की सबसे खुशहाल बस्ती मानी जाती थी, बल्कि सबसे ताकतवर और अमीर भी मानी जाती थी। मगर इसी चीज ने ही अब इन लोगों को आहिस्ता आहिस्ता मगरूर और जालिम बनाना शुरू कर दिया। इस आसपास के कमजोर इलाकों पर हमला करके इनके ऊपर जुल्म सितम करना और इनसे लूटपाट करना इन लोगों का आम पेशा बन चुका था। हद से ज्यादा मालो दौलत होने की वजह से अब ये लोग आहिस्ता आहिस्ता अय्याशियों की तरफ भी बढ़ चुके थे। मगर ऐसे ही दौर में खुदा की तरफ से इन लोगों की नसीहत के लिए एक पैगंबर को भेजा गया था, एक ऐसे मशहूर पैगंबर के जिनको आमतौर पर हम लोग हजरत सोहलिया अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं। हजरत सोहलिया अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को बहुत समझाने की कोशिश की और बार बार इन लोगों को बताया कि मैं तुम लोगों की नसीहत के लिए आया हूँ, तुम लोग जो कुछ भी कर रहे हो वो गलत है। मगर इन लोगों ने इनकी एक ना सुनी, बल्कि उल्टा दिन ब दिन इन लोगों का गुस्सा, तकब्बुर, जुल्म सितम, बुखलो हसद ये सारी चीजें बढ़ती चली गई। बल्कि एक दिन तो इन्होंने उल्टा हजरत सोहलिया अलैहिस्सलाम से भी ये डिमांड कर दी कि अगर तुम वाकई ही अल्लाह के सच्चे नबी और पैगंबर हो तो तुम कुछ ऐसा दिखाओ कि जिसको देखकर हम लोगों को यकीन आ जाए कि तुम वाकई ही अल्लाह के सच्चे नबी हो। यानी वो लोग मौजज़ा देखना चाहते थे। इतना ही नहीं, इन लोगों ने आगे ये भी डिमांड की कि दरअसल ये जो सामने एक पहाड़ की चट्टान नजर आ रही है, तुम इससे हमको ऊँटनी निकाल कर दिखाओ।
اس پر حضرت صالح علیہ السلام نے خدا سے دعا کی اور ان کی دعا کرتے ہی اس پہاڑ کی چٹان سے اونٹنی نکل آئی۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود لوگوں کے ہوش اڑ گئے۔ اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام نے اس نکلی ہوئی اونٹنی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ اونٹنی اللہ کی نشانی ہے، یہ تمہارے مطالبے پر ہی بھیجی گئی ہے، تمہیں دودھ دے گی، اس کو تم آپس میں بانٹ لیا کرو، اس لیے ایک دن یہ پانی پیے گی اور دوسرے دن تم پیو گے۔ اگر اس اونٹنی کی باری کے دن تم نے کنویں سے پانی حاصل کرنے کی کوشش کی یا اس اونٹنی کو نقصان پہنچایا تو تم پر اللہ کا عذاب آ جائے گا۔ دوستو، کچھ دن سب تو اس قوم کے لوگ حضرت صالح علیہ السلام کی نصیحت پر عمل کرتے رہے، یعنی پوری پابندی کے ساتھ وہ کام کرتے رہے کہ جس کا حکم حضرت صالح علیہ السلام کی طرف سے دیا گیا تھا، مگر آہستہ آہستہ اب ان کا صبر ٹوٹ چکا تھا۔ ان لوگوں کو یہ بالکل بھی گوارا نہیں ہو رہا تھا کہ وہ حضرت صالح علیہ السلام کی حکم کی پابندی کرے کہ جس کا انہوں نے آرڈر دیا ہے۔ اتنا ہی نہیں، اب وہ الٹا جب بھی اس اونٹنی کو کہیں پر دیکھا کرتے، یعنی اس کو چراتے ہوئے دیکھتے تھے یا کسی اور حال میں دیکھا کرتے تو فوراً ان کے سینے میں آگ لگ جایا کرتی تھی۔ آخر کار وہ دن بھی آ گیا کہ جب اس قوم کے دو نوجوانوں نے مل کر چپکے سے اس معصوم اونٹنی کو قتل کر دیا۔ حالانکہ اس معصوم اونٹنی کا قتل صرف دو نوجوانوں کی طرف سے ہی نہیں کیا گیا تھا، بلکہ اس میں تو ان کے پورے قوم کی ہی رضامندی شامل تھی۔ یہ قوم پہلے ہی غصے، غرور، ظلم و ستم، عیاشیوں اور نہ جانے کتنے غلط کاموں میں حد سے زیادہ آگے بڑھ چکی تھی۔ اس کے علاوہ اب اس معصوم اونٹنی کا قتل کرنا ان کے تابوت کے لیے ایک آخری کل ثابت ہوا۔ اس معصوم اونٹنی کے قتل کے ساتھ ہی ان لوگوں کے اوپر عذاب نازل ہوا۔ جب اگلے دن صبح ہوئی تو شہر کا نقشہ پوری طرح سے بدل چکا تھا، کیونکہ اس شہر میں سانس لینے والا اب ایک بھی انسان باقی نہیں رہا تھا۔ وہ اونچے اونچے محل اور عالیشان عمارتیں کے جن کو یہ لوگ پتھروں کو تراش کر بنایا کرتے تھے اور جن کے اوپر ان لوگوں کو حد سے زیادہ غرور و تکبر تھا، وہ بالکل ویسے ہی سنسان باقی رہ گئے تھے۔ آج بھی اس بستی میں موجود عمارتوں کو دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ شاید اس دور میں اس شہر کی آبادی کم از کم 3 سے 4 لاکھ تو ضرور ہوگی۔ حالانکہ دوستو، میں آپ لوگوں کی نالج کے لیے اضافہ کرتا چلوں کہ ان لوگوں کے اوپر جو عذاب آیا تھا اس کا ذکر مسلمانوں کی سب سے عظیم کتاب قرآن کے اندر بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ آخری پیغمبر یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ تبوک کے موقع پر اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس علاقے سے گزرے تھے تو انہوں نے بھی اپنے ساتھیوں کو اس علاقے کے بارے میں نہ صرف نصیحت کی تھی بلکہ وارننگ بھی دی تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک کنویں کی نشاندہی کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ یہی وہ کنواں ہے کہ جس سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی پانی پیا کرتی تھی، اسی لیے تم لوگ بھی صرف اور صرف اسی کنویں سے پانی لینا، ورنہ اس بستی میں موجود جتنے دوسرے کنویں ہیں ان کا ہرگز استعمال نہ کرنا۔ حالانکہ بعد میں جب کچھ صحابہ کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ ہم تو پہلے ہی اس بستی کے کچھ کنووں سے پانی لے چکے ہیں، بلکہ اس پانی کا استعمال آٹا گوندنے میں بھی کر چکے ہیں، تو آپ نے فوراً آرڈر دیا کہ اس پانی کو پھینک دو اور اس کے علاوہ ہانڈیوں کو پلٹ دو اور آٹے کو بھی ضائع کر دو، کیونکہ یہ تو وہ بستی ہے جہاں پر خدا کا عذاب نازل ہوا تھا۔ یہاں سے جتنا جلدی ہو سکے تیزی کے ساتھ نکل جاؤ، کیونکہ یہ کوئی سیر و تفریح کی جگہ نہیں بلکہ یہ تو ڈرنے کی جگہ ہے اور رونے کا مقام ہے۔ اور یہی وہ وارننگ تھی کہ جس کی وجہ سے اگلے سینکڑوں ہزاروں سالوں تک دنیا بھر کے مسلمان اس بستی کے پاس سے گزرے تو تھے، اس کو دیکھتے بھی تھے، مگر اس میں داخل ہونا تو دور بلکہ اس میں قدم رکھنے سے پہلے بھی 1000 بار سوچا کرتے تھے۔ مگر دوستو، وقت کے ساتھ ساتھ حالات بدل چکے ہیں۔ پچھلے 4 سے 5 سالوں کے اندر سعودیہ عربیہ میں کچھ بڑے بڑے چینجز آئے ہیں۔ اس میں سے ایک بڑا بدلہ اس بستی سے جڑا ہوا بھی ہے، اور وہ بدلاؤ یہی ہے کہ کچھ سالوں سے یہ بستی اب پوری طرح سے ایک ٹورسٹ پیلس میں بدل دی گئی ہے۔ دنیا بھر کے ٹورسٹ جو سعودیہ عربیہ پہنچتے ہیں، ان میں سے بہت سارے لوگ ٹکٹ لے کر اس جگہ کو دیکھنے کے لیے بھی ضرور جاتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، پچھلے کچھ سالوں میں اس جگہ پر کئی میوزیکل ایونٹس یا اس طرح کے اور میلے بھی لگ چکے ہیں۔